बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये अल्लाह ताला की फज़ल से उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं मिर्ज़ा हारून में हूँ जो कि सऊदी अरेबिया मक्का से ऑनलाइन और आपके साथ मुख्तलिफ हाउसिंग साइट्स की इन्फॉर्मेशन, उनकी वीडियोस, उनके पेमेंट प्लान शेयर करता रहता हूँ। तो आज मैं इंशाल्लाह कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा जो कि न्यू मेट्रो सिटी गुजरखान के डेवलपमेंट चार्जेस के मुतालिक है, क्योंकि मुझे बहुत से दोस्त हैं, भाई हैं जो कि व्हाट्सएप मैसेज कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं कि जी डेवलपमेंट चार्जेस की क्या पोजीशन है, अब कुछ नया लाया अमल आया है या नहीं, कुछ सोसाइटी ने बताया या नहीं। तो सबसे मैं पहले तो आपको बता देता हूँ जी, सोसाइटी मैनेजमेंट से मेरी रिक्वेस्ट है कि जो आपने डेवलपमेंट चार्जेस लगाए हैं ये बहुत ज़्यादा हैं। ये एक नहीं, मैं पहले भी 3-4 वीडियोस में बता चुका हूँ कि डेवलपमेंट चार्जेस आपके बहुत ज़्यादा हैं। आपकी सराउंडिंग में, आपके इर्द गिर्द जितने भी डेवलपमेंट चार्जेस हैं वो इतने नहीं हैं। सोसाइटीज़ ने लगाए हैं लेकिन इतने नहीं है। किसी भी सोसाइटी से जो डेवलपमेंट चार्जेस है 2.25 लाख से ज़्यादा नहीं है, ठीक है। क्योंकि आपके इर्द गिर्द जरा थोड़ी सी करीब देखें तो पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद में चली जाती है, ठीक है जी। तो उसके डेवलपमेंट चार्जेस तकरीबन इतने हैं जो कि तकरीबन 2 लाख के करीब, इससे ज्यादा वो भी नहीं है, हालांकि वो इस्लामाबाद के अंदर है। तो आप जनाब सीधे 3 लाख पे चले गए हैं पर मरला, और अभी कमर्शियल की बात आगे जाके करूंगा। ये आपने रेजिडेंशियल प्लाट पे लगा दिए हैं जनाब पर मरला 3 लाख रुपए, ये बहुत ज्यादा है। हर बंदा, हर क्लाइंट आपसे ना खुश है। और दूसरा आपको पता भी है, आपके सामने बिल्कुल बिल्कुल अपोजिट साइड में मेगा सिटी है। मेगा सिटी के जनाब इस वक्त हजारों उनके जनाब खिलाफ केस अदालत में गए हुए हैं। तो आपको चाहिए था उससे फायदा उठाते, वो जितने भी क्लाइंट्स हैं आप अपनी तरफ खींच सकते थे, लेकिन आपने डेवलपमेंट चार्जेस लगा के जनाब आपने सारे का सारा बेड़ा गर्क करके रख दिया है। ओवरसीज कोई भी आपसे खुश नहीं है। तो दूसरा आपने जो चार्जेस लगाए वो मैं आपको बता देता हूँ जी। इस वक्त आपने पर मरला 2,95,000 रुपए यानी 3 लाख रुपए पर मरला रेजिडेंशियल प्लाट पे चार्जेस लगा दिए हैं। अगर आप आगे चले जाते हैं लो कास्ट ब्लॉक में, लो कास्ट ब्लॉक में एक बंदा आपसे 3.5 मरला का जो प्लाट है वो 13.5 लाख में ले रहा है, और जब उस पर डेवलपमेंट चार्जेस आपने लेने हैं तो वो फिर 2,95,000 यानी 3 लाख के हिसाब से लें तो वो जनाब 9,65,000 रुपये बन जाते हैं। इस सबको इकट्ठा किया जाए तो ये जनाब एक प्लाट 3.5 मरला का 23.5 लाख में चला जाता है। 23.5 लाख का अगर प्लाट किसी ने इधर लेना है तो वो उससे अच्छा नहीं है, जाके इस्लामाबाद बहरिया में जाके ले सकता है, जाके पार्क व्यू सिटी में ले सकता है। इस प्राइस में जनाब आगे जाके उसमें कैपिटल स्मार्ट सिटी में ले सकता है, ठीक है जी। 5 मरला का इसी प्राइस में आपको मिल रहा है। तो इस तरह जनाब ये बहुत ज्यादा डेवलपमेंट चार्जेस है। वही चीज आप दे रहे हैं जो दूसरी सोसाइटीज दे रही हैं, वही जनाब पाइपलाइनिंग आपने डालनी है, वही तार डालनी है, वही पानी का कनेक्शन डालना है, वही जनाब मीटर का कनेक्शन डलवाना है, मीटर लगवाना है, वही गैस का कनेक्शन या मीटर लगवाना है, वही सारा कुछ है जो दूसरी सोसाइटीज लगा रही हैं, वही मटीरियल है जो दूसरी सोसाइटीज लगा रही हैं। आपके डेवलपमेंट चार्जेस बहुत ज्यादा हैं, इस पर गौर करें। दूसरा जनाब, जितने भी डीलर हजरात हैं, मेरे पास एक तो वीडियो पहुंची है, दूसरे भी मैं देखता हूं जनाब व्हाट्सएप ग्रुप बने हैं, बहुत ज्यादा बने हुए हैं, कोई एक ग्रुप नहीं बना हुआ, बहुत ज्यादा बने हुए हैं, और वो एक दूसरे बस मजाक लगे हुए हैं। जनाब डेवलपमेंट चार्जेस हमने तो ये कह दिया, हमने तो वो कहा, हमने तो ये कह दिया, हमने शेर व शायरी हो रही है। जनाब एक की जनाब वीडियो मेरे पास पहुंची है, डीलर है, बहुत सी फाइलें उसने सेल की होंगी। तो जनाब वो कह रहा है 2-3 बैठे हुए हैं इकट्ठे, और एक ने सवाल पूछा इन्हें उनकी करना जे, वो सामने वाला उसे कह रहे जनाब जिन्होंने प्लाट ले ने डेवलपमेंट चार्जेस ना देने केड़ा 80 देने ने, ये पंजाबी में जनाब वो बंदा कह रहा है। शर्म आनी चाहिए। आप जनाब उस वक्त रो रहे होते हैं, जनाब एक बंदा आपसे सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए जनाब मैसेज करता है ना कि ये कितने का प्लाट, तो आप उसके पीछे पड़ जाते हैं। जी आपने कब लेना, आप बुकिंग करवाएं ना, हम आपको ये ऑफर दे रहे हैं, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। और जब ये बारी आती है क्लाइंट्स के पैसे देने की, क्लाइंट को कुछ थोड़ी सी मुश्किल आ जाती है तो आप जनाब उसी वक्त आंखें माथे पे रख लेते हैं। शर्म आनी चाहिए आपको भी, जितने भी डीलर हजरात हैं। ये मैं सबको नहीं कह रहा, कुछ से मुराद यानी मेजॉरिटी की यही है, ठीक है। तो कुछ थोड़ा सा ख्याल करें। ये जो डीलर क्लाइंट हैं तो आप हैं, अब बल्कि मैं आपको बता देता हूं जी, मैं क्योंकि खुद इन्वेस्टर हूं, मैं खुद जनाब प्लाट खरीदता हूं, अपने नाम पे लेता हूं, मैं कोई बेचता नहीं हूं, ठीक है। ये जो डीलर हजरात बैठे हुए हैं इनमें जनाब मेजॉरिटी है 90% ऐसे हैं जिनका एक पैसा भी नहीं लगा होता इन सोसाइटीज में। कुछ तो ऐसे होते हैं खुद साथ इन्वेस्टर भी होते हैं, साथ ही जनाब वो डीलिंग भी कर रहे होते हैं, ठीक है।
اور یہ 90%, 92-95% ایسے ہیں جن کا ایک پیسہ نہیں لگا ہوتا, جسٹ انہوں نے فائلیں سیل کرنی ہوتی ہے, پیسہ کسی کا لگا ہوتا ہے, فائلیں جناب کسی نے اپنے پیسوں کی لی ہوتی ہیں, انہوں نے بس آفس میں بیٹھ کے سیل کر دینی ہوتی ہے اور اس میں اپنا کمیشن لے لینا ہوتا ہے, اور جناب یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں جناب پیسے تو کسی دینے لگے کہ 80 دینے نے. تو شرم آنی چاہیے آپ کو بھی اس چیز پہ, اپنے اس بیہیویئر پہ. کلائنٹ ہیں تو آپ ہیں, آپ کلائنٹ نہیں ہیں تو آپ بھی بالکل کچھ بھی نہیں ہے. اور ان میں سے میجارٹی کی تو یہ یوٹیوب پہ بیٹھے ہوتے ہیں. یوٹیوب پہ آپ کے کتنے فالوورز ہیں, کتنے جناب سبسکرائبر ہیں؟ میں سارا دن آج میں دیکھتا رہا ہوں. زیادہ سے زیادہ میں نے ایک بندے کے دیکھے پراپرٹی نامہ کو, اور اس کو نکال کے گوندل گروپ کو نکال کے. کسی کے جناب سب سے زیادہ میں نے دیکھے ہیں تو وہ دیکھے ہیں اب 14,000 ایک بندے کے دیکھے ہیں, وہ شاید ایک ہے. باقی سب کے 1K 2K 1K 2K 5K 3K بس اسی طرح ہی ہے. آپ سے زیادہ میرے آؤٹ آف کنٹری بیٹھے ہوئے جناب میں جسٹ پراپرٹی کی جناب ویڈیوز دے رہا ہوتا ہوں, اور میرے اس وقت 25,000 ہو گئے ہیں. تو آپ ادھر فیلڈ میں بیٹھ کے نہیں لے سکے نا, تو پھر ظاہری بات ہے آپ کچھ نہ کچھ 2 نمبری کر رہے ہیں. آپ پہ لوگوں کا اعتماد نہیں ہے. اعتماد نہ ہونے کی وجہ سے آپ نے اس طرح کے جناب کر رہے ہیں کہ یہ جناب کون سا ہم نے دینے ہیں پیسے, پیسے تو کلائنٹ نے دینے ہیں جس نے پلاٹ لیا ہوا ہے. شرم آنی چاہیے آپ کو بھی اپنے اس بیہیویئر پہ. اور سوسائٹی سے پھر میری درخواست ہے کہ یہ جو ڈیولپمنٹ چارجز آپ نے لگائے ہیں, یہ جناب کوئی اعلیٰ چیز آپ نہیں دے رہے. سارے کا سارا وہی مٹیریل آپ نے دینا ہے جو دوسری سوسائٹیز آپ کے ارد گرد دے رہی ہیں. میں اسلام آباد یا ادھر جیلم کی طرف نہیں آتا, آپ کے اس جگہ پہ گجرہان میں اور بھی کافی سوسائٹیز ہیں, وہی جناب ڈیولپمنٹ چارجز اگر لگائیں, وہی سارا کچھ کیلکولیشن کریں تو یہ جناب جو ڈیولپمنٹ چارجز بنتے ہیں 1,60,000 سے زیادہ نہیں بنتے. میں نے سارے کا سارا جناب ایک انویسٹر ہے جو ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر کام کر رہے ہیں, جو ٹھیکیدار جسے کہتے ہیں, ٹھیک ہے, ان سے میں نے سارا ڈیٹا لیا ہے کہ کیا کیا لگانا ہے, کیا کیا دے رہے ہیں. تو وہ سارے ریٹ پھر میں نے لیے ہیں. تو یہ کیلکولیٹ میں نے کیے ہیں جناب. میرے جو مجھے دیے گئے تھے نا ریٹ, اس کے مطابق 1,60,000 سے زیادہ ڈیولپمنٹ چارجز نہیں لگتے. یہ میرے ریٹس تھے. اگر آپ نے تو کیونکہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے لیے لینے ہیں, فل آپ کو کنسیشن کر کے دیے جاتے ہیں, تو بہت سی اور کمپنیز آتی ہیں آپ سے جناب کنٹیکٹ کرتی ہیں. اور جناب کیونکہ میں خود ہاؤسنگ سوسائٹیز کا کام کرتا ہوں, سعودیہ میں کر رہا ہوں, تو دوسری کمپنیز آتی ہیں آپ کو فری آف کاسٹ مال اتار کے دے رہی ہوتی ہیں, آپ نے لگانا ہے, اس کے بعد آپ نے سیل کرنا ہے تو پھر پیمنٹ ہونی ہے. اس طرح کے بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ کو اتنا لاکھ روپیہ یا 1,10,000 سے زیادہ خرچہ تو نہیں آتا. تو میں یہ 1,10,000 بھی بڑی آپ کو دے رہا ہوں, لیکن آپ کا 1,90,000 یا 1,00,000 سے زیادہ خرچہ نہیں آتا. لیکن آپ نے 2,95,000 یعنی 3 لاکھ روپے پورے جناب ڈیولپمنٹ چارجز لگا دیے ہیں. آپ کو بھی کچھ تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے, کیونکہ وہ لوگ ہیں انویسٹر بیٹھے ہوئے, ان لوگوں نے آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ کی ہے جو آؤٹ آف کنٹری بیٹھے ہیں, جو اپنی سیلریز اکٹھی کرتے ہیں. ایک اپنی سیلریز میں سے جناب اپنے گھر کا خرچہ بھی نکالتے ہیں, وہ بھی اپنے گھر والوں کو بھیجتے ہیں, پھر اس کے بعد اپنی انسٹالمنٹ نکالتے ہیں جو آپ کو بھیجنی ہوتی ہیں. تو کچھ تھوڑا سا خیال کریں اپنے ڈیولپمنٹ چارجز پہ, کچھ تھوڑا سا غور کریں. اب ڈیولپمنٹ چارجز, ایک بندے نے 97 لاکھ کا کمرشل پلاٹ لیا ہوا ہے, تو اس میں جناب اس نے دینا ہے 7 لاکھ روپے پر مرلہ اس نے دینا ہے, ٹھیک ہے. ٹوٹل بنتا ہے 35 لاکھ روپے. 35 لاکھ کا ایک بندے نے 97 لاکھ کا پلاٹ لیا, 35 لاکھ روپے اور اس نے دینے ہیں اوپر ڈیولپمنٹ چارجز کے. تو اس کے وہ پھر کل کو کیا بچا, کچھ بھی نہیں بچا. اس وقت ویسے بھی آپ کی سوسائٹی کا پورے جناب پاکستان میں جتنی بھی ہے یہ پراپرٹی کا جتنا بھی کام ہے سارا کھٹے رہنے لگا ہوا ہے. تو آپ نے ڈیولپمنٹ چارجز لگا کے اس طرح سمجھا ہوا ہے یا اس طرح لگائے ہیں جس طرح جناب پراپرٹی اس وقت پوری بوم پہ جا رہی ہے. تو کچھ تھوڑا سا خیال کریں. تو یہ تھی جو کچھ تھوڑی سی لوگوں کے جو میسج وغیرہ آتے ہیں, وہ کیونکہ مجھے آتے ہیں اور جتنے بھی یوٹیوبر بیٹھے ہوئے ہیں انہیں آتے ہیں. تو وہ آگے جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو ہو سکتا ہے آپ کو بتاتے ہوں, کیونکہ بہت سی میٹنگز میں نے دیکھی ہیں, سنی ہیں, تو اس میں شاید وہ آپ کو بتاتے ہیں, نہیں بتاتے مجھے تو نہیں پتا, لیکن مجھے پتا ہے کہ بہت سے میسج وغیرہ آ رہے ہیں. تو کچھ تھوڑا سا نا آپ بھی اس چیز پہ غور کریں. 3 لاکھ کو اگر آپ پورا کریں تو آپ کا جناب زیادہ سے زیادہ آپ لگا لیں 1.5 لاکھ روپے یا 2.25 لاکھ روپے, تو ٹھیک ٹھاک یہ ڈیولپمنٹ چارج ہے. پھر بھی آپ کو بچت ہے, میں بالکل سیدھی بات کر رہا ہوں, پھر بھی آپ کو بچت ہے, آپ اس میں ٹھیک ٹھاک کما رہے ہیں. تو یہ کچھ انفارمیشن تھی. اگر کسی نے کچھ انفارمیشن لینی ہو انہی سوسائٹیز کے متعلق, نیو میٹرو سٹی گجرہان, نیو میٹرو سٹی کھاریاں, نیو میٹرو سٹی کھاریاں فیز 1, سٹی ہاؤسنگ کھاریاں, اس کے بعد گرینڈ سٹی کھاریاں, بلو ورلڈ سٹی راولپنڈی, پارک ویو سٹی, کیپٹل اسمارٹ سٹی, کسی بھی, تو آپ مجھے جناب میسج کر سکتے ہیں. کانٹیکٹ نمبر ویڈیو میں دیتا ہوں, آپ اس پہ میسج کریں. کانٹیکٹ جو
जो इन्फॉर्मेशन लेनी हो मैं इंशाल्लाह दे दूंगा। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह आप सबको खुश रखे, दुआओं में याद रखें। अल्लाह आप सबके रिज़्क़ रोज़ी में इजाफा करे, खुश रहें, खुश रखें। अल्लाह हाफिज़।